अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जोत न्यूज़ और मैं हूं एम एल डेली इश्यूज के साथ। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ की जानिब घेरा तंग हो रहा है और लग रहा है कि तहरीक इंसाफ का जवाल शुरू हो चुका है। इस पे बात करेंगे कि तहरीक इंसाफ का जवाल कैसे शुरू हो रहा है, और दूसरा ये कि फैसल वाडा ने आज साबिक DGISI जनरल रिटायर्ड फैज हमीद पर बड़ी कड़ी तनकीद की है, उनको तनकीद का निशाना बनाया और कहा है कि फैज हमीद भी उन बेगैरतों में शामिल है। उस पर बात करते हैं कि जनरल रिटायर्ड फैज हमीद कैसे बेगैरतों में शामिल है और फैसल वाडा ने मजीद क्या कहा है तहरीक इंसाफ के हवाले से, इमरान खान साहब के हवाले से। वो माजी में क्या कहते हुए आ रहे थे और वो कह रहे थे कि आप रेड लाइन क्रॉस ना करें वरना ये कराची से इस्लामाबाद और पूरे पाकिस्तान तक ये सारा मामला फैल सकता है। तो बिलाखिर वही हुआ। बात करेंगे इन दोनों मामला पे, इस सारी सूरत हाल पे आपको बताते हैं कि फैसल वाडा ने क्या कहा और जो तहरीक इंसाफ का जवाल शुरू हुआ है वो कैसे जवाल शुरू। चलते शुरू करते हैं। तहरीक इंसाफ का जवाल शुरू वो इस वजह से कि 9 मई का जो वाकया था, या 9 मई का जो जलाओ घेराव जो पाकिस्तान पे हुआ, कराची से लेकर खैबर तक और खैबर से लेकर यानी पूरे पाकिस्तान में जो जलाओ घेराव की सूरत हाल रही, और खास करके टारगेट किया गया आर्मी के दफातर को। जिना हाउस जो कोर कमांडर लाहौर है, वो जिना हाउस भी है, उसको टारगेट किया गया। वहां पर अपना कई सारे शोहदा और गाजियों के मुजस्मे पड़े थे, उनको तोड़ फोड़ उनकी की गई और कई सारी जगहों पे यानी हमला और धावा बोला गया। उनको रोकने वाला कोई नहीं था, बजाय कि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप उनको रोकती, उनको उकसाने में उन्होंने किरदार अदा किया। अब उस सारी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए जो तहरीक इंसाफ के अंदर जो लोग हैं, जो खुद को मुहब्बे वतन पाकिस्तानी समझते हैं और जो कह रहे हैं कि 9 मई का जो सानिया है या 9 मई का जो वाकया है वो काबिल मजम्मत है, और पाक फौज के खिलाफ अगर कोई भी या किसी भी जमात की तरफ से ऐसे इस किस्म के ऊंचे हथकंडे इस्तेमाल किए जाएंगे और दुश्मन अनासर को खुश किया जाएगा तो हम ऐसी पार्टी को अलविदा कहेंगे। 2 रोज कबल महमूद मौलवी जो कराची से ताल्लुक रखते हैं उन्होंने अलविदा किया। कल जो है आमिर कियानी ने और कई सारे लोग जनूबी पंजाब से हत्ता के बलूचिस्तान से भी कई सारे लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इमरान खान साहब को अलविदा कहने का और तहरीक इंसाफ छोड़ने का इंदिया दे दिया है। वो इस वजह से क्योंकि वो कह रहे हैं कि जो कुछ हुआ 9 मई को वो काबिल मजम्मत था। तहरीक इंसाफ दूसरी MQ बनने जा रही है या बन गई है, क्योंकि खान साहब अब भी अपनी जिद पे डटे हुए हैं। जिद और अना की वजह से उन्होंने अपनी हुकूमत गंवाई, जिद और अना की वजह से उन्होंने अपने दोस्त गंवाए, जिद और अना की वजह से उन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया। आज जो पाकिस्तान की ये सूरत हाल है उसी इमरान खान साहब की वजह से, क्योंकि इमरान खान साहब ने पौने 4 साल का अरसा जो हुकूमत की, वो आपको पता है कि किन के कामों को इस्तेमाल करके वो वजीर आजम पाकिस्तान बने, और उसके बाद जब उन्होंने इनको हटाया तो फिर अपने मोहसिनों के ऊपर उन्होंने वार करना शुरू कर दिया। 9 मई का जो वाकया था, जो जलाओ घेराव किया गया, उसके बाद फैसला किया गया, सख्त फैसला किया गया कि अब सख्ती बरती जाएगी और किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। इसीलिए पूरे पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ के कारकुनान व लीडरान की गिरफ्तारी हुई और 30 से 40 दहशतगर्द छुपने का अंदेशा जाहिर किया। पंजाब हुकूमत ने जमान पार का घेराव किया और फिर वहां पर ऑपरेशन की भी तैयारी हो रही है। पंजाब पुलिस अलर्ट खड़ी है, कभी भी ऑपरेशन का आगाज हो सकता है। लेकिन वापस आते हैं उस पर कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान अब भी कह रहे हैं कि अकेला भी लड़ूंगा। लोगों के ऊपर प्रेशर है, लोगों को तंग ना करें। अपने कारकुनान से इल्तिजा कर रहे हैं कि जो लोग पार्टी छोड़कर जा रहे हैं उनको कोई बुरा भला ना कहे, क्योंकि उनके ऊपर प्रेशर है। खान साहब, बात तो ये है कि तो आपको भी पता है कि कैसे जहांगीर खान तरीन लोगों को अपने जहाज में भर भर के आपके पास लाते थे और आप अपनी पार्टी का परचम उनके गले में पहना के तहरीक इंसाफ में शमूलियत दिलाते थे। तो आप भूल गए मेरे ख्याल से ये वही लोग हैं जो काफी अरसा पहले आपकी पार्टी में शामिल करवा लिए गए। अब जाहिर सी बात है वो आपको छोड़ेंगे, क्योंकि आपने अपने मौसमों को नहीं छोड़ा और आपने अपने
ان کارکنان کو جو آپ کے نظریاتی کارکنان تھے، نظریاتی لیڈران تھے، ان کو آپ نے غداری کا لقب دے کے یا غداری کا لیبل لگا کے اور ایجنسیوں کا بندہ بول کے آپ نے تو ان کو پارٹی سے نکال دیا. تو ظاہر سی بات ہے خان صاحب اب یہ مقافات عمل ہے اور آپ کا کیا دھرا ہے جو آج آپ کے اوپر ہی استعمال ہو رہا ہے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جو جو لوگ آپ کی پارٹی میں شامل کروائے گئے تھے اب ظاہر سی بات ہے آپ کی پارٹی کو چھوڑیں گے بھی. اس میں بھلے ہی آپ کہہ دیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے، اسٹیبلشمنٹ کا پریشر ہے، کچھ بھی کہیں، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. ماضی میں ایسے ہی جیسے حامد میر نے کہا کہ مسلم لیگ کو توڑ کے کیو لیگ بنائی گئی، پھر مسلم لیگ نواز بن گئی، ایسے ہی اپنا جماعت اسلامی کو توڑ کر اور کراچی میں ایم کیو ایم بنائی گئی، پاکستان پیپلز پارٹی کو توڑ کر پاکستان پیپلز پارٹی پیٹریوٹ بنائی گئی، اور ایسے ہی ایم کیو ایم کو مزید توڑنے کے بعد پی ایس پی بنائی گئی، ایم کیو ایم حقیقی بنائی گئی. ایسے ہی بلوچستان کے اندر ایک نئی پارٹی بنائی گئی جو بی اے پی ہے. ظاہر سی بات ہے جو کام کرتے ہیں بڑا سوچ سمجھ کر اور ناپ تول کر کام کرتے، وہ کوئی کچی گولیاں نہیں کرتے. بہرحال آپ نے ریاست سے ٹکراؤ لیا، آپ نے ریاست کے خلاف ایک مہم جوئی کی جو آپ کو گلے پڑ گئی، اور اب ظاہر سی بات ہے آپ کا زوال پذیر ہونے والا ہے، کیونکہ ضد اور رنا کی وجہ سے آپ نے اپنے آپ کو تباہ کیا اور آپ نے اپنے آپ کے ساتھ ساتھ ملک کا جو حشر نشر کیا ہے. اس فوج کے اوپر آپ نے جو الزام تراشی کی ہے، یہی فوج کے افسران جو ہیں وہ آپ کو اسی ملک کا وزیر اعظم بنا چکی ہیں، لیکن پھر بھی آپ نے انہی کے اوپر وار کیا. تو ظاہر سی بات ہے خان صاحب یہ تو ہونا تھا ایک نہ ایک دن، اور مزید آپ کے اوپر ابھی سختیاں آنی ہیں. جو آپ نے جو ظلم و ستم کیے دوسری پارٹیوں کے ساتھ، تو ظاہر سی بات ہے یہ تو ہونا ہی تھا. بہرحال اب جو کچھ ہو رہا ہے آپ کو برداشت کرنا پڑے گا، اور آپ کی پارٹی سے آہستہ آہستہ لوگ جائیں گے، جیسے ماضی میں ایم کیو ایم کو لوگ چھوڑ کر چلے گئے، جیسے ماضی میں مسلم لیگ کو لوگ چھوڑ کر چلے گئے. تو یہ مقافات عمل بھی ہے. اب آتے ہیں اس میں کہ فیصل ووہڈا نے جو کڑی تنقید کی ہے اور سخت تنقید کی ہے سابق ریٹائرڈ جنرل فیض حمید کے حوالے سے. سابق وفاقی وزیر اور تحریک انصاف کے رکن پارلیمنٹ فیصل ووہڈا نے سابق ریٹائرڈ جنرل فیض حمید پر بڑی کڑی تنقید کی ہے اور کہا ہے کہ فوج کا ایک بڑا طبقہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. جنرل فیض بھی ان بغاوتوں میں شامل ہیں، اسے بھی سخت سزا ہونی چاہیے. آپ کا کوئی والی وارث بھی نہ ہوگا. تحریک انصاف کے سابق رہنما فیصل ووہڈا کی کڑی تنقید. فیصل ووہڈا کا کہنا ہے کہ جو عمران خان صاحب کے ارد گرد جو کیڑے مکوڑے اور سانپ جو 3 ہیں اور 2 غیر سیاسی لوگ جن کا میرے خیال سے انہوں نے ایک نام نہیں بتایا، ایک نام لے لیا ہے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کا، کہ وہ اکسا رہے تھے لوگوں کو، اور ان کی وجہ سے ہی تحریک انصاف یعنی عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کے اشاروں پہ چلتے تھے. عمران خان صاحب نے اپنا دور اندیشی سے کام نہیں لیا. عمران خان نے ان کے کہنے کے مطابق کام کیا، جس کی وجہ سے آج تحریک انصاف کا یہ حال ہے. اور بالکل آرمی ایکٹ کے تحت ان سب لوگوں کو سزا ملنی چاہیے جو بھی 9 مئی کے واقعے میں ملوث ہیں، ان کو آرمی ایکٹ کے تحت کڑی سے کڑی سزا دی جائے. یعنی سابق ریٹائرڈ جنرل فیض حمید کو بھی انہوں نے ان بیخردوں میں شامل کر دیا جو تحریک انصاف کو نقصان پہنچانے والے، جو دوگلی پالیسی کا استعمال کر رہے ہیں، یعنی وہ وکٹ کی دونوں جانب کھیل رہے ہیں. سابق وفاقی وزیر فیصل ووہڈا کئی مرتبہ یہ انکشاف کر چکے اور عمران خان صاحب کو بھی وہ میڈیا کے توسط سے پیغامات پہنچا رہے، لیکن عمران خان صاحب میں نہ مانو والی رٹ پہ قائم ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ایسا بالکل نہیں. بھارت تحریک انصاف کا زوال شروع، کچھ لوگوں کو اشارہ مل گیا ہے اور کچھ لوگ اشارے کے انتظار میں. یہ آنے والا وقت ہی آپ کو بتائے گا کہ کیسے آہستہ آہستہ کر کے تحریک انصاف کو سب لوگ چھوڑ کر چلے جائیں گے اور تنہ تنہا رہ جائیں گے عمران خان. مگر اب وہ بزد ہیں، اب بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تنہ تنہا لڑنے کے لیے تیار ہوں لیکن جھکوں گا نہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوگا، کیا عمران خان صاحب کی ضد اور انا جیتے گی یا پھر ریاست پاکستان جیت جائے گی. تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.